मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वली मुस्वी प्रोग्राम अहले बैत दर कुरान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज यकुम जमादुल अव्वल है, 25 नवंबर है, जुमे का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ, पर उम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत। नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट का इल्म है। असहाब पैगम्बर के अंदर जो है वो मुख्तलिफ असहाब का जिक्र हो रहा है। आज हम जनाब अम्मार यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जिक्र करेंगे, और इसके ऊपर बात करने के लिए हमेशा की तरह आपकी हदिल अजीज शख्सियत जनाब आयतुल्लाह सैयद नसीम अब्बास नजवी साहब नजफ अशरफ इराक से हमारे साथ मौजूद है। क़िबला आपके प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करेंगे। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलामत रहे मुस्लिम साहब। जज़ाकल्लाह क़िबला, जज़ाकल्लाह क़िबला। थोड़ी सी तमीदी गुफ्तगू के साथ हमेशा की तरह प्रोग्राम का आगाज करेंगे। जनाब अम्मार यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम के वालिदैन का मकाम और मर्तबा और मंजिलत क्या है, इस पे थोड़ी सी रोशनी डालने का। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। जनाब अम्मार रिज़वानुल्लाह ताला अलैह सहाबी जलील, उनके वालिदैन के हवाले से अगर बात की जाए तो ये वो दोनों हस्तियां हैं कि जिनको इस्लाम के कबूल करने में सबकत हासिल है। यानी अगर सहाबा में मैं ये कहूँ कि जनाब अम्मार के वालिद गिरामी जनाब यासिर और उनकी वालदा गिरामी जनाब सुमैया ने इस्लाम में सबकत की, तो ये मुबालगा नहीं है, क्योंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम और बनु हाशिम के ख़ानदान तो आबा व अजदाद से ईमान और कुल्ले ईमान का मिस्दाक है अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। उनका तो क़यास नहीं किया जा सकता, न किसी का कोई मुकाबला उनसे हो सकता है। लेकिन बात है असहाब पैगंबर की। अगरचे मौला अली भी सहाबी भी थे, लेकिन उनका एक और मर्तबा जो बुलंद तरीन मर्तबा है भाई का होना, और इसी तरह अहले बैत में से होना, इमाम होना, आइम्मा के का बाप होना, सैयदतुन निसाइल आलमीन का शौहर होना, शबाब अहले जन्नत के जितने भी जवान जन्नत के होंगे उनके सरदारों का जो है वो वालिद गिरामी होना, उनका तो एक अलग मकाम है। तो क्योंकि मशहूर ये है कि सबसे पहले मौला अली अलैहिस्सलाम ने इस्लाम का इजहार किया, और इस वजह से मैं थोड़ी ये बात कर रहा था कि ये लोग इस बात को कंपेयर न करें। अगर बात सहाबा की है तो अम्मार यासिर के वालिद गिरामी और उनकी वालदा सबकत करने वालों में इस्लाम की तरफ जो है ना सबसे पहले जो नूर इस्लाम को उन्होंने कबूल किया और उनके दिलों में ये नूर पहुंचा, तो मौला अली अलैहिस्सलाम का तो मुकाबला नहीं हो सकता। अम्मार यासिर जो उनके वालिद का नाम यासिर था, ये असल में यमन से थे और वहां से हिजरत करके मक्के में आए, और मुहक्किकीन का ये कहना है कि ये असल अरब थे, यानी अरबों की जो सिलसिला नसब है उनका सिलसिला नसब भी जिक्र हुआ। ये गुलाम नहीं थे, मशहूर कर दिया गया कि ये गुलाम थे। हाँ, तो क्योंकि मक्के में कमजोर थे इस जैसे कि कबीला नहीं था, और कुरैश मक्का ने इनके ऊपर बहुत जुल्म ढाए, खसूसन जब इन्होंने इस्लाम का इजहार किया तो जुल्म की इंतहा कर दी। जनाब यासिर को और उनकी वालदा गिरामी सुमैया को खजूर के दरख्तों से बांध दिया जाता था, और सख्त गर्मी में फिर उनके ऊपर लोहे की बहुत बड़ा वजन जो हदीद होता था वो रख दिया जाता था, और लोहे की जीरा पहना दी जाती थी, और शदीद ज़दो को किया जाता था इस्लाम कबूल करने के बाद। जैसे बिला तशबी जनाब आसिया ज़ौजा फिरौन जो थी, उन्होंने उनके इस्लाम का भी जब पता चला वो भी तकिए के आलम में थी, इस्लाम को मख्फी रखा हुआ था, और वो भी शहीदा हैं। यानी अगर ला इलाहा इल्लल्लाह के एतबार से कहा जाए
تو جناب آسیہ مستورات میں پہلی شہیدہ ہیں، اور اگر محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ جب اظہار ہوا تو جناب سمیہ پہلی شہیدہ ہے اسلام میں، اور جب علی اللہ ولی اللہ کے دفاع کی بات آئی، غدیر کے دفاع کی بات آئی، تو جناب سیدۃ النساء العالمین جو ہے نا وہ شہیدہ ہیں، امامت کا دفاع کرنے والی۔ اور جناب سمیہ جو ہیں انہوں نے بھی بہت زحمتیں برداشت کی، اور سب سے پہلے جناب یاسر عمار کے والد گرامی کو زد و کوب کر کر کے اذیتیں دے دے کے ان کو شہید کر دیا گیا، اور اس کے بعد جناب سمیہ کو شہید کیا گیا۔ ابو جہل جس کا اصل نام ابو الحکم تھا، لیکن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس ملعون کی دشمنی اسلام اور مسلمانوں سے دشمنی اور رسول خدا سے دشمنی کی وجہ سے اور اس کی جہالتوں کی وجہ سے، گمراہیوں کی وجہ سے اس کا نام ابو جہل رکھا تھا۔ تو جناب سمیہ کا قاتل جو ہے وہ ابو جہل ہے۔ اس کا مطلب ہے ابو لہب ہو، جس کے بارے میں سورت جو ہے نا تبا یدا ابی لہب، یعنی پوری سورت آئی ہے کہ خدا اس کے دونوں ہاتھ توڑ دے، تو خدا نے یہ جو بات کی ہے ابو لہب کے بارے میں اور پھر ابو جہل کے بارے میں، تو یہ بہت سارے ابو تاریخ میں ایسے گزرے ہیں کہ جنہوں نے اسلام سے دشمنی کی یا محمد و آل محمد سے دشمنی کی، تو خدا ایسے لوگوں کو ہدایت دے، اگر جو ان کے پیروکار کوئی ہیں۔ آج بھی دنیا میں دیکھیں اسلام اور جو ہے نا کفر کا ایک آپس میں ایک جنگ جاری ہے، تو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جناب یاسر اور ان کی زوجہ محترمہ سمیہ، یعنی نہ کوئی ان کو ظاہری ایسے حالات تھے کہ کہیں سے ان کو سپورٹ ملتی، خدا پہ اتنا مضبوط ایمان، پورے قریش مکہ جو ہے وہ مخالفت کر رہے ہیں، سخت اذیتیں دے رہے ہیں، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تسلی دے رہے ہیں، صبرن صبرن آل یاسر، اے یاسر کا خاندان اور یاسر آپ لوگ صبر کریں، ان موعدکم الجنہ، آپ کی وعدہ کا جو ہے وہ خدا کی طرف سے جنت ہے۔ دیکھیں کتنا ایمان مضبوط تھا۔ آج لوگوں نے 14 سال بعد جو ہے نا وہ ساری دلیلیں بھی ان کے سامنے ہیں، رسول خدا بھی دنیا سے چلے گئے، پھر بھی لوگوں کے ایمان مضبوط ہونا تو دور کی بات، ایمان ہی نہیں لوگوں کے اندر ہوتے، ضعیف ہوتے ہیں یا بالکل ایمان نہیں لے کے آتے۔ تو دیکھیں اس دور میں جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کوئی ایمان لانے والے نہیں تھے، اہل بیت کے علاوہ کوئی اظہار ایمان کرنے والے نہیں تھے، تو ان ہستیوں نے سبقت کی، اور یہ السابقون السابقون اولئک المقربون کا مصداق ہے ایسی ہستیاں کہ جنہوں نے سبقت کی وہ خدا کے بہت زیادہ قریب ہیں۔ تو جناب یاسر جو عمار کے والد تھے وہ بھی خدا کے بہت زیادہ قریب تھے، اور اس آیت کا مصداق ہے۔ جناب سمیہ بھی جن کو شہید کر دیا گیا، اس کو نیزہ مار کے جو ہے نا شہید کیا گیا جناب سمیہ کو، تو دیکھیں اس کے باوجود بھی عمار نے اپنے والدین کی شہادت کے بعد بھی یہ جذبہ ایمانی کہ عمار نے اس اسلام سے دوری اختیار کرنے کی بجائے قربانیاں اور جہد کرتے رہے۔ جی موسوی صاحب۔ سبحان اللہ قبلہ، سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ جناب عمار یاسر صحابی جلیل کا جو ان کی خاندانی پس منظر تھا اس کو آپ نے بیان کیا قبلہ۔ تھوڑی سی بات کو آگے بڑھائیں گے اور جناب عمار یاسر کے صحابی ہونے کا جو مقام اور منزلت ہے جو کتب احادیث کے اندر درج ہے وہ کیا ہے، ہم چاہیں گے کہ آپ سے سنیں قبلہ۔ جی سب سے پہلے تو بعض آیات جو ہیں، جیسے کہ شروع کے پروگرامز میں بھی میں نے وہ آیت پڑھی تھی، والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کہ جو رسول اسلام کے ساتھی ہیں وہ کافروں پہ شدید ہوتے ہیں اور آپس میں رحم دل ہوتے ہیں۔ یہ صفت بدرجہ اتم جو ہے وہ جناب عمار کے اندر موجود تھی کہ سارے کافر جو ہیں وہ ظلم و ستم کر رہے ہیں والدین پہ، حتیٰ جناب عمار پہ بھی ظلم و ستم کر رہے ہیں، اور اس کے باوجود جو ہے وہ ان کافروں کے مقابلے میں سیسا پلائی ہوئی دیوار، چٹان کی طرح اور پہاڑ کی طرح مضبوطی سے کھڑے ہیں، اور تحمل کر رہے ہیں، برداشت کر رہے ہیں، صبر کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور قربانیاں دینے کے لیے تیار کھڑے ہیں، قربانیاں دے چکے ہیں۔ تو اسی طرح جو ہے نا یعنی آپس میں رحم دلی تھی، اہل بیت سے ان کی رحم دلی جیسے رہی، اور شروع سے لے کر آخر تک جب سے ایمان لائے
زندگی کی آخری سانسوں تک ایمان والوں سے ان کا تعلق رہا، ایمان والوں کی پشت پناہی کی، امیر المومنین کی پشت پناہی کی۔ تو یہ وہ سارے مواقف ہیں جناب عمار کے جو ان کی عظمت کو ظاہر کرتے ہیں۔ اور اسی طرح جو دوسری آیت میں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اگر کسی صحابی کو رضی اللہ کہا جائے گا تو سب سے پہلے سلمان و ابو ذر کی طرح عمار کا حق بنتا ہے کہ انہیں رضی اللہ کہا جائے، کہ جن پہ اللہ راضی ہو، اور جن کے بارے میں یہ قرآن کی آیت آئی ہے کہ اللہ ان سے راضی ہے، وہ اللہ سے راضی ہیں۔ تو اتنے مصائب دیکھے جھیلے، والدین کی قربانی دینے کے باوجود جو ہے اپنے اس عقیدے سے پیچھے نہیں ہٹے، اپنے اس عمل صالح سے پیچھے نہیں ہٹے، قربانی دینے سے پیچھے نہیں ہٹے۔ تو یہ وہ عظمت ہے جناب عمار کی کہ جو بہت کم لوگوں کو تاریخ میں نصیب ہوئی ہے۔ فقط تاریخ اسلام کی میں بات نہیں کر رہا، میں پوری انسانیت کی تاریخ کی بات کر رہا ہوں کہ جب مشکلیں سامنے ہوں، مشکلوں کے پہاڑ سامنے ہوں، پھر ثابت قدم رہنا اور دل میں بھی ذرا شکوہ نہ کرنا کہ خدا کا، جب ہم خدا پہ ایمان لا رہے ہیں تو ہمارے اوپر اتنے مصائب کیوں؟ آج دنیا پہ اگر تھوڑی سی کوئی مصیبت آ جائے، فقر کا مسئلہ آ جائے، مرض آ جائے، کوئی ٹینشن آ جائے، تو لوگ عجیب عجیب شکوے کرنا شروع کر دیتے ہیں، بعض اوقات کفری کلمات کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ میں سلام کرتا ہوں جناب عمار اور ان کے خاندان کو کہ ساری دنیا مخالفت میں ہے سوائے رسول خدا کی ایک تسلی کے۔ اتنا ایمان مضبوط اور اتنا شکوہ بھی نہیں ہے کہ اے پروردگار تو قادر ہے، ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے، اور جب ہم تیرے اوپر ایمان لائے ہیں تو ہمارے اوپر اتنے مصائب پھر کیوں آ رہے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں یہ ان کے ایمان کی ایک بہت بڑی جو ہے نا دلیل اور بہت بڑی جو علامت ہے کہ انہوں نے اس مشکل گھڑی میں تمام مصائب کو برداشت کیا اور ثابت قدم رہے۔ اور ایسے لوگوں کے لیے امام انتظار میں ہے پردہ غیب میں کہ کون سے ایسے لوگ ہیں جن کا یقین کامل ہے، جن کا ایمان بلند درجے پہ ہے، اور وہ تمام مصائب کو سامنے رکھتے ہوئے، جھیلتے ہوئے، شکوہ تو دور کی بات، ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہو اور ان کے دلوں میں کسی قسم کا کوئی شکوہ نہ ہو۔ تو جناب عمار 8ویں درجے ایمان پہ ہیں، جیسے جناب سلمان کو 10واں درجہ ایمان کا کہا گیا کہ وہ 10ویں درجے پہ فائز ہیں، جناب ابو ذر 9ویں درجے ایمان پہ فائز ہیں، اور جناب عمار 8ویں درجے ایمان پہ فائز ہیں۔ یعنی اتنا بلند ترین ایمان، مضبوط ترین ایمان۔ تو یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن کی جوہد سے، جن کی کوشش سے اسلام کی کشتی آگے رواں دواں ہوئی، اصلی اسلام کا جو سلسلہ تھا وہ آگے بڑھتا چلا گیا۔ کیونکہ اگر یہ ہستیاں قربانیاں نہ دیتی، یہ ہستیاں تحمل اور صبر نہ کرتی، تو آئندہ آنے والی نسلیں کہہ سکتی تھی کہ انبیاء یا ائمہ علیہ السلام نے صبر کیا، وہ تو معصوم تھے، وہ تو بلند پایا ہستیاں تھیں، لہذا یہ مصائب جھیلنا، یہ قربانیاں دینا ہمارے پاس کی بات نہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے عمار جیسی اور ان کے خاندان جیسی ایک آئیڈیل پرسنالٹیز ہیں، یہ وہ شخصیات ہیں جن کو سامنے رکھ کے انسان بڑھتا ہے، انسان ثابت قدمی کی طرف آگے بڑھتا ہے۔ لہٰذا عمار یاسر کی شخصیت کو اور سیرت کو ہمیشہ سامنے رکھنا چاہیے کہ جس طرح انہوں نے اول اسلام میں قربانیاں دی، تحمل کیا، صبر کیا، اسی طرح ان کی ثبات قدمی جناب عمار کی رسول خدا کے جانے کے بعد جو پھر ایک امت کے اوپر اور اسلام کے اوپر مصائب آئے، وہی ثابت قدمی تھی، وہی جذبہ ایمانی تھا، وہی ہمت تھی، وہی جہاد تھا، وہی حوصلہ تھا، وہی ایثار تھا۔ یعنی وہ سارے کمالات جو اسلام کے شروع میں ان ہستیوں سے ظاہر ہوتے ہیں، وہ رسول اسلام کے جانے کے بعد بھی اسلام کی جب دوبارہ مصیبت آتی ہے اسلام کے اوپر تو ان لوگوں نے پھر تحمل کیا۔ جی موسوی صاحب۔ صحیح۔ اچھا، اگر قرآنی کرائٹیریا دیکھیں رضی اللہ ہونے کا، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو کہ دشمن اہل بیت ہیں ان کو بھی ان کے ناموں کے ساتھ بھی رضی اللہ لکھا جاتا ہے، قرآنی کرائٹیریا کیا ہے؟ جناب عمار کے بارے میں آپ نے کہا کہ رضی اللہ کا جو ہے وہ الفاظ استعمال ہوئے، اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالنا۔ جی اصل میں رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، قرآن نے یہ بات کی بیعت رضوان جو صلح حدیبیہ کے مقام پہ رسول خدا نے بیعت لی تھی، اور اس بات پہ کہ جو افواہ اڑا دی گئی کہ ایک شخص کو جو ایلچی بنا کے بھیجا گیا تھا اسے قتل کر دیا گیا، تو اس پہ آپ نے ایک بیعت لی کہ جنگ کریں گے، اور بعد میں وہ خبر جب پتہ چلا کہ نہیں، کسی نے افواہ اٹھائی، اس کو قتل نہیں کیا گیا۔ وہ بیعت رضوان یہی تھی کہ سب سے بیعت لی جنگ کے اوپر، تو رسول خدا کا ہاتھ تمام ہاتھوں کے اوپر تھا۔ اللہ نے کہا ید اللہ فوق ایدیہم، کہ اللہ کا ہاتھ جو ہے نا ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے،
वो रसूल का हाथ था, खुदा ने तशरीफन तकरीमन अपना हाथ करार दिया। तो यहाँ पे बात ये है कि जनाब अम्मार ने वो बैत की और रजी अल्लाह का सर्टिफिकेट लिया। लेकिन यहाँ दो नुक्ते हैं। कुछ लोग कह सकते हैं कि जिन्होंने भी बैत रजवान की वो सारे ही रजी अल्लाह कुरान के ऐसे, असल में खुद उस वाकया में है कि खुदा मोमिनीन के दिलों में अल्लाह ने इत्मीनान और सुकून डाल दिया, और जो मुनाफिकीन थे वो रसूल खुदा की सुलह पे एतराज कर रहे थे और गुस्से का इजहार कर रहे थे, रसूल के हुक्म को नहीं मान रहे थे जो वहां आपने सर अच्छा, कटाने के हवाले किया। यहाँ पर एक ज़िम्नन सवाल करना चाहूंगा। जिस तरह से औलाद के साथ मामला होता है कि वालिदैन की जिंदगी में बाज औलाद बहुत नेक और फर्माबरदार होती है, मगर उनके दुनिया से गुजर जाने के बाद वो पूछते नहीं, इसाले सवाब के लिए किसी चीज के लिए भी नहीं पूछते, या उनके हक को तल्फ करते हैं, या बहन भाइयों के अंदर मसाइल जो है वो इजाद करते हैं। तो उसमें कहा गया कि मरने के बाद भी जो है वो आंख हो सकते हैं, यानी माँ बाप ने अगर जबानी तौर पे आंख नहीं किया तो मरने के बाद भी आंख कर सकते हैं वो। इसी तरह अगर कोई जिंदगी में अच्छा नहीं रहा और मरने के बाद उसने उन तमाम चीजों को संभाला, तो वो उससे आंख जो है वो मामला हट जाएगा। क्या सहाबियत में भी मामला ऐसा ही है कि रसूलुल्लाह की तशरीफ ले जाने के बाद जो अहले बैत के साथ रवैया रखा गया, तो मतलब ये एक ऐसा मेडल है, एक ऐसा तमगा है जो कभी हटेगा नहीं? क्या इसमें कोई रद्दो बदल हो सकता है जी, रिसालत बहुत बाग की अच्छी बारगाह बात में? की, बहुत कीमती बात आपने की। इसका मैं सिंपल जवाब दूंगा। रसूल खुदा की हदीस है, इन्नल्लाह यरदा लिरज़ा फातिमा व यग़ज़ब लिग़ज़बिहा। रसूल खुदा ने एक कानून दे दिया, एक सिस्टम दे दिया, एक रूल दिया कि जिस पे फातिमा राजी होंगी वो रजी अल्लाह बन जाएगा, अल्लाह उस पे राजी होगा, और जिस पे फातिमा नाराज होंगी वो उस पे अल्लाह नाराज हो जाएगा। तो अगर एक बंदा शुरू में उसे कोई सर्टिफिकेट मिलता है और बाद में खुदा की और रसूल की नाफरमानी कर दे, या रसूल खुदा को अजियत दे, या रसूल खुदा की बेटी को अजियत दे, मन आज़ाहा फ़क़द आज़ानी, जिसने फातिमा को अजियत दी उसने मुझे अजियत दी, व मन आज़ानी फ़क़द आज़ल्लाह, जिसने मुझे अजियत दी उसने अल्लाह को अजियत दी। तो जिन लोगों ने जनाब फातिमा को अजियत दी और रसूल को अजियत दी, अल्लाह को अजियत हुई, यकीनन ऐसे लोगों पे अल्लाह राजी नहीं है, क्योंकि मासूम फरमा रहे हैं कि जिस पे फातिमा राजी है उस पे अल्लाह राजी है। और जनाब अम्मार वो हस्ती हैं कि जिनको जनाब ज़हरा के जनाजे में शरीक होने का शरफ मिला, और उन्हीं को इजाजत थी जनाब सैयदा के जनाजे में आने की, जिन पे बीबी राजी थी, बाकी लोगों को इजाजत नहीं मिली, इसीलिए रात को जनाजा उठाया गया। तो यहाँ ये कहना चाहता हूँ, सिवाय अम्मार और अबू जर और सलमान और मिकदाद और ये हस्तियां जो थी जिन पे बीबी राजी थी, उन्हीं को जनाजे में आने की इजाजत दी, बाकियों से कब्र भी छुपा दी और जनाजे में आने की इजाजत भी नहीं दी, रात को जनाजा भी उठाया। तो इससे साबित हुआ कि बाकी सब रजी अल्लाह नहीं थे। अगर उन्होंने कोई अच्छा काम किया भी था रसूल की जिंदगी में, लेकिन रसूल खुदा के आखिरी वक्त में कलम दवात न देना, गदीर के हुक्म को न मानना, बीबी को सताना, बीबी का हक गसब करना, तो उन पे बीबी नाराज गई। और जिस पे सैयदा नाराज गई उस पे अल्लाह नाराज है, वो रजी अल्लाह उसको नहीं कहा जा सकता। इसीलिए बाज मासूमीन के ये रवायात मौजूद है कि अहले बैत के अलावा फकत 4 बंदे रह गए थे कि जिन्होंने और रसूल खुदा के साथ वफा की, उस गैर बैत गदीर के साथ वफा की। तो रजी अल्लाह जो है जनाब अम्मार, यानी अथेंटिक और गारंटी वाली बात है कि ये वो हस्ती है कि जिन पे अल्लाह राजी है रसूल खुदा की जिंदगी के बाद भी। और रसूल खुदा की ऐसी हदीसें जो अन करीब आएंगी उससे भी साबित होगा कि जनाब अम्मार जिंदगी के आखिरी लहजा तक उस पे अल्लाह भी राजी थे, रसूल भी और अहले बैत भी राजी थे। सुभान अल्लाह। क़िबला, थोड़ा सा जनाब अम्मार के मर्तबे के ऊपर थोड़ी सी बात हो जाए कि आपका जो मर्तबा है वो किस नहज के ऊपर है, क्योंकि हम देखते हैं कि बाज पॉलिटिकल मामलात इस्लाम में रसूलुल्लाह की बात गालिब आए और कुछ मखसूस लोगों को जो है वो लेकर आगे आया जाता है, हालांकि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और आपकी आल के साथ हमेशा लॉयल रहे, मतलब जब कहो तो कहते हैं जी हम तो मानते हैं, मगर ना उनके नामों पर जो है वो इदारे रखते हैं, ना उनके नामों पर मस्जिदें होती हैं, ना उनके नामों पर अपने बच्चों के नाम रखते हैं। मतलब चूंकि उन्होंने अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ लॉयल्टी दिखाई, इसलिए उनको जरा सा उन नामों को पीछे
रखा जाता है। इसमें आपके सामने जनाब मिक़दाद है, जनाब अबू ज़र है, जनाब सलमान है, जनाब अम्मार यासिर है। तो आपका मैं चाहूंगा थोड़ा मर्तबे के ऊपर बात हो जाए। जी, जनाब अम्मार के ईमान के हवाले से बात हो रही थी, तो मैं इस हवाले से एक हदीस पेश करूंगा कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अम्मारन मोलिया बिल ईमान मिन कर्निही इला कदमे है, कि अम्मार वो हैं कि जो ईमान से अपने सर से लेकर अपने कदमों तक पुर हैं, यानी सर से पांव तक ईमान से पुर है। इन्हें अम्मार कहते हैं रसूल खुदा की निगाह में। और ये वो हदीस है जो सुन्नी शिया कुतुब के अंदर मौजूद है। और इस हदीस से एक और बात समझ में आती है कि ईमान जो है ना, इंसान के पूरे पार्ट्स ऑफ बॉडी पे डिवाइड हुआ है। बाज रिवायात बताती हैं कि कुछ हिस्सा इंसान की आंखों का है, कुछ कानों का, कुछ जबान का, कुछ दिल का, कुछ इंसान के हाथों का, पाँव का। जो मुख्तलिफ आज़ाओ जवारे हैं, उन आज़ाओ जवारों पे अल्लाह ने ईमान को तकसीम किया है। तो जनाब अम्मार के बारे में ये जो हदीस वारिद हुई है, इस हदीस से यही साबित होता है कि अम्मार के तमाम आज़ाओ जवारे जो थे वो खुदा की इताअत में है। क्योंकि जितने इंसान के अज़ाओ जवारे हैं, जितना वो इताअत में होगा, उतना उसका हिस्सा ईमान से होगा। और जिस्म के जितने आज़ा जो हैं वो खुदा की इताअत में होंगे, उतना उन आज़ा ने ईमान का हिस्सा समेटा है। तो जनाब अम्मार के बारे में तो वमा यंतिकु अनिल हवा के मिस्दाक नबी फरमा रहे हैं कि सर से पांव तक पुर है। इसका मतलब ये है कि अम्मार की 24 घंटे की जिंदगी में जो तमाम आज़ाओ जवारे से जो उनके अफ़आल सरज़द होते थे, वो ईमान पे होते थे, तकवे की बुनियाद पे होते थे, मार्फत की बुनियाद पे होते थे और ताअत की बुनियाद पे होते थे। यानी तमाम आज़ाओ जवारे से वो खुदा की इताअत में होते थे। यानी एक लहजा भी, यानी बहुत ज्यादा, अगर मैं इसको मुख्तसर अंदाज में बयान करूं तो इसका माना यह है कि मासूम तो नहीं थे, लेकिन इस्मत के करीब करीब दर्जे तक जा चुके थे कि उनके तमाम अज़ाओ जवारे से ताअत हो रही है। यानी दिल के अंदर देखें, इंसान को दिल को भी कोई ईमान का हिस्सा मिला है। और दिल 24 घंटे में कितने गुनाह करता है, कभी किसी के बारे में बुरा गुमान, कभी तकब्बुर, कभी हसद, कभी कोई किसी पे बोहतान बताने की और बनाने की ख्वाहिश, कभी दुनिया की मोहब्बत, कभी यानी हजार हाँ ऐसे गुनाह हैं जो इंसान के अज़ाव जवारे से सरजद होते रहते हैं। मुख्तलिफ आंख के गुनाह अलग हैं, कान के अलग हैं, जबान के 22 गुनाह जिक्र हुए हैं। किसी को अजियत देना, किसी की इंसल्ट करना, किसी पे तोहमत लगाना, झूठ बोलना, गाना गाना, तो ये सारे गुनाह जो हैं उनसे अम्मार बचते थे। इसलिए तो रसूल गारंटी दे रहे हैं, ये कोई छोटी बात नहीं है कि तमाम अज़ाए व जवारे को तमाम गुनाहों से बचा के रखने के बाद किसी के बारे में कहा जा सकता है कि ये सर से लेकर पांव तक ईमान से पुर है। तो ये है अजमत जनाब अम्मार की। इसीलिए तो ये 8वें दर्जे ईमान पे पहुंच गए, जब तमाम आज़ाओ जवारे पे इस्लाम को लागू किया और इस्लाम के कवानीन को लागू किया, कुरान को लागू किया, रसूल के फरामीन को लागू किया, आले मोहम्मद के फरामीन को लागू किया। इसे कहते हैं ईमान। तो अगर कोई बंदा इस दौर में भी ईमान कामिल की तरफ बढ़ना चाहता है तो उसे अम्मार की सीरत पढ़नी होगी कि जनाब अम्मार ने जिंदगी कैसे गुजारी और कैसे अपने तमाम आज़ाओ जवारे को गुनाहों से बचाते थे और अल्लाह की इताअत की तरफ लेके जाते थे। जी मुस्लिम हदीस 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 पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्मी मरतबत की अगर अहदीस की रोशनी में मजीद हम देखना चाहें कि जनाब अम्मार यासिर का मुकाम मंजिलत और उनके साथ रसूल करीम की मोहब्बत और उल्फत, तो हमें क्या मिलता है? जी, बहुत सारी अहादीस जो हैं जनाब अम्मार के बारे में जिक्र हुई हैं। जैसे मैंने अभी एक हदीस आपकी खिदमत में पेश की, मजीद इस हवाले से जनाब अम्मार के हवाले से रसूल खुदा ने बहुत सारे फरामीन जो हैं वो जिक्र किए हैं। उन फरामीन की रोशनी में मैं एक बहुत मशहूर फरमान है जिसमें आप फरमाते हैं कि जनाब अम्मार वो हैं कि जिनका खून, जिनका गोश्त और जिनकी हड्डियों में भी ईमान मौजूद है। यानी इस कदर रसूल खुदा ने जनाब अम्मार के बारे में फरमाया है कि फकत ईमान जो है वो सर से पांव तक, एक हदीस है। और अच्छा, दूसरी ये में कि बार उनके बार इसके गोश्त। ऊपर इम्फसाइज जी करना, इस पे रसूल खुदा का जोर देना, क्या रसूल खुदा की निगाह कुछ और देख रही थी? क्योंकि बाज दफा हम जब किसी की हुर्मत को ज्यादा बयान करते हैं कि देखो इस तरफ होशियार रहना, इस आदमी से खबरदार, इससे होशियार रहना, तो
यकीनन आगे कुछ थ्रेट होती है। तो इस हवाले से भी अगर हम इस एंगल से देखें कि क्या बताना चाहते थे। जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छे नुक्ते की तरफ मुतवज्जे हुए हैं कि जब किसी शख्सियत की इम्पोर्टेंस है और उस पर खसूसी फोकस किया जा रहा है कुरान में और मासूम के फरमान में, रसूल खुदा फोकस कर रहे हैं, उम्मत को मुतवज्जे कर रहे हैं, तो गोया वो उम्मत को ये समझाना चाहते हैं कि समझ जाओ ये आम शख्सियत नहीं है। इस अगर तुम्हें हिदायत का कोई और दरवाजा समझ ना आए कि हिदायत किस तरफ है, तो अम्मार को ही देख लेना कि जिस तरफ अम्मार होगा हिदायत उसकी तरफ होगी। और ये इस जो आपने बात की हदीस में भी मौजूद है, मन आदा अम्मारन आदाहुल्लाह व मन अबगज़ अम्मारन अबगज़हुल्लाह। रसूल खुदा फरमाते हैं जिसने अम्मार से दुश्मनी रखी अल्लाह उससे दुश्मनी रखेगा, और जिसने अम्मार से बुग़्ज़ किया खुदा उससे दुश्मनी रखेगा। और ये बात बाकायदा जो है आपकी खिदमत में मैं अर्ज कर देता हूँ, किताब अल इसाबा अहले सुन्नत की किताब है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा 512 पे, और तशय्युअ की किताब रिजालुल कशी जिल्द नंबर 1 सफ़ा 150 के अंदर मौजूद है। और इसी तरह रसूल खुदा फरमाते हैं अम्मार के बारे में, यदऊहुम इलल जन्ना व यदऊनहु इलन नार, कि अम्मार तो कुरैश को, इन काफिरों को जन्नत की तरफ बुलाते हैं, और ये जो काफिर हैं कुरैश मक्का ये इन अम्मार को जन्नत की तरफ बुलाना चाहते हैं। और फिर फरमाया कातिलहु व सालिबहु फिन्नार, कि अम्मार का कातिल भी जहन्नम में है, और अम्मार का जो सामान है या लिबास है या दिरा है और उसके मकाम पे जो तलवार है वो भी जो छीनेगा वो भी जहन्नम में जाएगा। तो जब अम्मार के कातिल के बारे में ये है और जो सामान लूटने वाले के बारे में ये है, तो अहले बैत का जिन्होंने सामान लूटा हो चाहे करबला के अंदर या कहीं भी, तो वो भी तुम्हें बाबिल औला जहन्नम में जाएंगे। और इसके अलावा रसूल खुदा की हदीस है, इन्नका लन तमूत हत्ता तक़्तुलकल फ़िअतुल बागिया, ऐ अम्मार तू नई दुनिया से जाएगा यहाँ तक कि तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। और फरमाया व यकून आखिर ज़ादक मिन दुनिया शरबा मिन लबन, और तेरा जो आखिरी खाना होगा दुनिया से खाना पीने में से जो है ना वो दूध का एक प्याला होगा, दूध का कुछ मिकदार आप पिएगा और ये तेरी आखिरी खुराक होगी। और फिर फरमाया रसूल खुदा ने, मा खुय्यर अम्मार बैन अमरैन इल्ला अख्तार अरशदहुमा, कि अम्मार को अगर दो चीजों में इख्तियार दिया जाता है तो उनमें से जो ज्यादा हिदायत वाली चीज होती है अम्मार उस चीज को इख्तियार करते हैं। और एक दिन अम्मार रसूल खुदा की खिदमत में हाजिर हुए और इजाजत मांग रहे थे बाहर से कि मुझे रसूल खुदा की खिदमत में आने दिया जाए। तो रसूल खुदा ने जब अम्मार की आवाज को सुना तो फरमाया, इज़्नु लहू मरहबन बित्तय्यिबल मुतय्यब, कि इस अम्मार को इजाजत दे दो आने की। उसे वेलकम कहा और कहा ये तय्यब है और मुतय्यब है, यानी जैसे पाक व पाकीज़ा किसी के बारे में होने की गारंटी रसूल खुदा ने दी। और फिर रसूल खुदा फरमाते हैं अम्मार के बारे में, इश्ताकतिल जन्ना इला अरबा, के जन्नत चार किस्म के अशखास की, चार हस्तियों की जो ना मुश्ताक होती है। अली इब्न अबी तालिब, अम्मार इब्न यासिर। पहली हस्ती अली इब्न अबी तालिब हैं, दूसरे अम्मार यासिर हैं। और सलमान अल फारसी वल मिकदाद, और सलमान की मुश्ताक होती है और मिकदाद की मुश्ताक होती है। तो इसका माना ये है कि ये उन चार हस्तियों में से और चार साहबा में से है कि जिनकी जन्नत मुश्ताक होती है। तो इस मकाम पे यानी जो चार का अदद है वो बड़ा मुबारक है। आमतौर पे लोगों ने चार के अदद को ऐसा समझ लिया है कि भाई ये जो चार साथी थे, चार सहाबा थे और चार रसूल इस्लाम के बहुत करीबी थे, वो ये चार थे कि जिनके बारे में खुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि इन हस्तियों की जन्नत मुश्ताक होती है। और वो रिवायत जो मैंने आपकी खिदमत में उसको भी पेश कर देता हूँ, दमो अम्मार व लहमुहु व आज़मुहु हरामुन अलन नार, कि अम्मार का खून, अम्मार का गोश्त, अम्मार की हड्डियां जहन्नम के ऊपर हराम है। यानी इतना ईमान अम्मार के अंदर है कि कोई ऐसी जगह नहीं है कि जहाँ कोई बेईमानी की बात हो, ईमान ही ईमान है। इसे कहते हैं जनाब अम्मार। जी मुस्री साहब। अच्छा, जिस तरह से अभी आपने हदीस कोट की कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अम्मार आपको जो है वो एक उम्मत का बागी गिरोह कत्ल करेगा, बागी गिरोह कत्ल जो करेगा उम्मत का है वो।
تو جو لوگ بہت زیادہ شور ڈالتے ہیں صحابہ صحابہ کر کے اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں کہ جی ساری صحابہ کی محبت انہی کے پاس ہے، تو کیا جناب عمار کے قاتل پر سب مل کے لعنت کرنے میں متفق ہوں گے؟ کیونکہ جناب عمار کی فضیلت میں کسی کو شک نہیں، جناب عمار کی صحابیت میں کسی کو شک نہیں، جناب عمار کے فضائل میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے، تو کیا جناب عمار کو جنہوں نے قتل کیا، جس باغی گروہ نے اس کے چہرے سے نقاب اتار کر اس پر جو ہے وہ اس سے برات کا اظہار کرنے کے لیے یعنی لعنت کرنے کے لیے کیا امت ایک پلیٹ فارم پر ہے، ایک پیج پہ ہے؟ جی بہت اچھا کوشچن کیا. میں اس حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا، طبقات کبریٰ اہل سنت کی کتاب ہے، جلد نمبر 3 صفحہ 180 پہ جو حدیث رسول پاک ہے کہ تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا. اور اس مقام پہ کچھ لوگوں نے سوال بھی کیا تھا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ جب فتنہ ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو آپ نے جیسے کہ مولا علی کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا، خود عمار سے ارشاد فرمایا تھا، لو سلک الناس کلہم فی وادی والی ابن ابی طالب فی وادی. اے عمار، اگر ساری دنیا ایک راستے پہ جا رہی ہو اور اکیلے علی دوسرے راستے پہ جا رہے ہوں، فسلک مسلک علی، علی کے راستے پہ چلنا، فإنہ لن یخرجک من الہدی، علی تجھے ہدایت سے نکالیں گے نہیں، ولن یدخلک فی ردی، تجھے گمراہی میں داخل نہیں کریں گے. یعنی عمار سے یہ فرما رہے ہیں کہ علی ہی ہدایت کا راستہ ہے، علی کا راستہ ہی صراط مستقیم ہے، اس راستے پہ چلنا، بے شک باقی ساری دنیا ادھر جا رہی. اور ایسے ہی ہوا کہ رسول خدا کے بعد ساری دنیا جو ہے سقیفے میں اکٹھی ہو گئی، اور عمار اور سلمان و ابو ذر اور مقداد یہ وہ لوگ تھے جو اسی راستے پہ کھڑے تھے جس راستے پہ علی کھڑے تھے، وہ غدیر کا راستہ جو رسول بتا کے گئے تھے، اچھا، جس میں اللہ کا حکم تھا. ثقیفہ بنی سعدہ کے بعد جناب عمار یاسر کا کردار کیا تھا؟ کیا اس کردار کی پاداش میں جو ہے وہ، چونکہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتے کیونکہ حدیثیں اتنی ہیں آپ کی شان میں، کچھ کہہ نہیں سکتے مگر نام بھی نہیں لیتے، تو اگر یہاں سے یہ عقدہ جو ہے وہ کھل جائے تو مسئلہ حل ہو جائے گا کہ ثقیفہ کے بعد آپ کا کیمپ کون سا تھا، آپ کا کردار کیا رہا؟ جی یہ دیکھیں رسول خدا کی حدیث ہے، جب آپ نے فتنے کا ذکر کیا کہ میرے بعد ایک فتنہ ہوگا، رسول خدا یہ بھی صحابہ کو بتا گئے، ہر چیز بتا کے گئے. فقیر لہو اذا اختلف الناس فبما تعمرنا، یا رسول اللہ جب آپ کے بعد فتنہ کھڑا ہو جائے تو لوگوں میں اختلاف ہو جائے گا، تو پھر آپ حکم ہمیں دیں کہ ہم کس کی اتباع کریں. فقال علیکم بابن سمیہ، کہ آپ ابن سمیہ کے ساتھ رہنا. فَإِنَّهُ لَن يُفَارِقَ الْحَقَّ حَتَّى يَمُوتَ، کہ ابن سمیہ جو ہے وہ حق سے جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ ان کو موت آ جائے. لہذا جہاں ہمارے یاسر ہوں گے وہیں حق ہوگا. تو رسول خدا تو زندگی میں بتا کے گئے ہیں کہ اگر اہل بیت سے کوئی دشمنی، کوئی مشکل ہے، آپ کا بڑا کوئی مارا ہے علی نے، تو کم از کم عمار جو ہیں ان کا ساتھ دینا، ان کے ساتھ رہنا، جدھر عمار ہوں گے وہیں حق ہوگا. اور دنیا نے دیکھا کہ ثقیفہ کے بعد جو ہے رسول خدا کے بعد مولا علی کے ساتھ رہے، اور عمار نے ہر مشکل کو برداشت کیا. اور جو آپ بات کر رہے تھے فئت باغیہ کی بات ہو رہی تھی، مشہور حدیث ہے سنی شیعہ کتابوں کے اندر، اور اس میں اب علماء سنت کے اہل حدیث اور باقی علماء اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ عمار جو ہے نا وہ فاصل تھے. یعنی دو جو گروہ تھے، ایک طرف مولا علی کا گروہ اور دوسری طرف اہل شام کا گروہ جو تھا، اس میں جو اہل شام کو اتنا گمراہ کیا گیا کہ نعوذ باللہ علی نماز بھی نہیں پڑھتے، علی کے بارے میں غلط پروپیگنڈا کیا جاتا تھا. تو جب عمار شہید ہو گئے تو اس وقت ایک اس شام کے لشکر میں کوحرام برپا ہوا. کوئی حدیث مشہور تھی کہ ایک باغی گروہ قتل کرے گا کہ عمار ہم نے ان کو مارا ہے، ہمارے گروہ نے، تو ہم تو باغی گروہ ہیں، رسول خدا فرما کے گئے. تو اس وقت جب یہ شور شرابہ اٹھا تو اس کو فوراً سیاسی طور پہ حل کرنے کے لیے عمر ابن عاص کو آگے لایا گیا اور وہ ایک نیا فتنہ کھڑا کیا گیا. تو بھائی علی لے کے آئے عمار یاسر کو جو ہے نا میدان جنگ میں، اگر وہ نہ لے کے آتے تو عمار قتل نہ ہوتے، لہٰذا یہ ہم اس میں قصوروار نہیں ہے. کیسے پردہ ڈالا گیا اس حقیقت پہ، اس حق کے اوپر جو رسول خدا پہلے بتا کے گئے. تو اس کا جواب جنوں کا بھی جی جنوں کا بھی ذکر کرتے ہیں کہ جنہوں نے مار دیا نامعلوم افراد، جیسے آج کل اٹھا کے لے جاتے ہیں، اس زمانے میں بھی تھے. اس زمانے میں وہ سعد ابن عبادہ کی بات ہے، وہ انصار میں کے بڑے تھے، تو انہوں نے بیعت نہیں کی تھی ثقیفہ میں. تو
इस जुर्म में वो जब किसी जंगल की तरफ गए तो पीछे से अपने बंदों को भेजा गया और उनको मरवा दिया गया, और बाद में अफवाह फैला दी गई कि भाई उनको तो जिन्हों ने मार दिया। ये उस वक्त की कल बात है। कल और कल यहाँ FIR पे हुई अम्मार जो है जब शहीद है। हो गए और लश्कर वालों को अपनों को चुप कराया अहले शाम ने कि भाई ये तो अली न लेके आते तो अम्मार कत्ल न होते, लिहाजा कसूरवार नौज बिल्ला हम नहीं, अली है। तो ये जो बात की गई तो मौला अली ने इसका वो जवाब दिया कि अब उनके मुंह ही बंद हो गए। फरमाया अगर ऐसी बात है तो जनाब हमजा को फिर रसूल खुदा जब उहद के मैदान में लेके आए थे तो क्या रसूल खुदा कातिल है जनाब हमजा के? जब ये खबर उस वाह। लश्कर में पहुंचती है और जिस बंदे ने पहुंचाई तो उसको आगे से जो है ना लान तान की गई कि तू ऐसी बात अली की इधर लेके ही क्यों आया। ये है बातें लोगों का तरीका कि जब दलील नहीं होती तो वो हक को अच्छा, हर किसके तरीके से हुक्म पे, दबाने की कोशिश करते हैं। किसके जी, हुक्म पे कत्ल किए गए जनाब अम्मार यासिर सहाबी जलील? किसके हुक्म पे कत्ल किए गए? यानी बरह रास्त हुक्म किसका था? जी तबन जब अहले शाम इकट्ठे हैं और मौला अली अलैहिस्सलाम को नौज बिल्ला बातिल पे समझते हैं और मौला अली से जंग कर रहे हैं, और अली से जंग रसूल खुदा ने फरमाया हर्बो का हर भी, कह अली आपसे जो जंग करेगा गोया उसने मुझसे जंग की है। तो यहाँ पे गोया वो रसूल खुदा से जंग लड़ रहे थे, तो अम्मार को भी वो सब जो मौला के साथ थे उनको कत्ल करने के लिए वो लोग तैयार खड़े थे। मौला अली को भी कत्ल करने के लिए तैयार खड़े थे, हालांकि ये हदीस रसूल सुन चुके थे, या अली ला युहिब्बुका इल्ला मोमिन वला युबग़िज़ुका इल्ला मुनाफिक। ए अली आपसे मोहब्बत वही रखेगा जो मोमिन होगा और बुग़्ज़ वही रखेगा जो मुनाफिक होगा। तो बातें तो सारी रसूल खुदा बता के गए। अब कोई उनको नहीं समझना चाहता, नहीं अमल करना चाहता, तो कोई नहीं तो फिर जबरदस्ती तो जो नहीं है रट हम लोगों रट को लगाई हुई है, जन्नत। नहीं जी फिर मुंशी जो साहब। फिर जो रट लगाई हुई है नवासिब ने, जो नासिबी अफराद हैं, मैं तमाम उम्मत के अफराद की बात नहीं कर रहा हूँ, जो नासिबी हैं, जो अहले बैत अलैहिस्सलाम से बुग़्ज़ रखते हैं, वो इसके ऊपर एक इस अम्ब्रेला के नीचे आ जाते हैं, वो साहबा की रट लगा के। तो यहाँ पर फिर उनका किरदार तो वो है ना, मतलब जिसके हुक्म पर बरह रास्त कत्ल हो रहे हैं, जो उस गुरोह का हेड है, आप उसको खालिल मोमिनीन बना के पेश कर रहे हैं। मतलब कहीं पर तो इंसान कुछ लिहाज करता है, कुछ शर्म करता है, ये तो सबके सामने है। जी, मैं यहाँ पे एक बात ऐड करूंगा मुंशी साहब। चूंकि जिन लोगों का वतीरा होता है हक को छुपाना और बातिल का दिफा करना, वो कोई ना कोई दलील लेके आ जाते हैं। जिस तरह शैतान ने खुदा के हुक्म के मुकाबले में जो है ना अपनी एक दलील कायम कर ली, अपना इज्तिहाद कायम कर लिया, अपना इस्तेदलाल कायम कर लिया कि मुझे आग से बनाया और आदम को मिट्टी से, और आग ऊपर जाती है बुलंद होती है, मैं बुलंद हूँ। तो खुदा के हुक्म के मुकाबले में, हक के मुकाबले में अगर कोई इस तरह किसी बातिल को लेके आएगा तो तबन वो अमल काबिल कबूल नहीं होगा। ये खुदा ने ये शुरू से इंसानों की हिदायत के लिए इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, कि सीधा और बुरा रास्ता दोनों दिखा दिए। तो अब इंसान ने इस पे चलना है। वो ये कहते हैं कि भाई अली ने इज्तिहाद किया उसे 2 अजर मिलेंगे, और उसने हाकिम शाम ने इज्तिहाद किया उसे 1 अजर मिलेगा, उससे खता हो गई। ये बात नहीं है। एक तरफ हक है, अम्मार जैसी शख्सियत के बारे में सुन चुके हैं कि जिधर अम्मार होंगे वो हक है, और जिस जो उसको कत्ल करेंगे वो बागी गिरोह है। या अली अंत तो कातिल नाकिसीन वल मारिकीन वल कासितीन, ए अली तू उन लोगों को भी कत्ल करेगा मेरे बाद के जिन्होंने बैत जो बैत तोड़ेंगे, उनको भी कत्ल करेगा, जो दीन से बिल्कुल निकल जाएंगे, और जालिम लोगों को भी कत्ल करेगा। तो यहाँ पे रसूल खुदा तो ये पहले बता के गए, या अली कमा आना कातल तो अलग तंजील अंत तो कातिल अलग तावील, कि जिस तरह कुरान के नजूल के ऊपर मुझसे जंगें लड़ी गई, और आपसे अली मेरे बाद इस कुरान के जो मानी है, जो इस कुरान के मतालिब हैं, मफाहिम है, तावील है, और वो अहले बैत की शान में जो आयतें आई हैं उसको कबूल नहीं किया जाएगा, अहले बैत के मकाम को नहीं माना जाएगा। इस बात पे आपको जंगें लड़ना पड़ेगी और दिफाई जंगें आपको करना पड़ेगी। तो यहाँ पे जनाब अम्मार जो हैं उनके जरिए से जब वाजे हो गया तो आज तक लोग दिफा कर रहे हैं कि नहीं भाई बागे, रसूल कह रहे हैं वो बागी गिरोह है। ये कहते हैं नहीं जी इत्तेहाद किया 1 अजर उन्हें भी मिलेगा। भाई 1 अजर तो तब मिले कि दूसरी तरफ भी कोई ऐसी शख्सियत हो जिसका हक व बातिल वाजे नहीं है। जब अली का हक वाजे है, अली माल हक वल हक मा अली, अम्मार के बारे में भी फरमाया अम्मार मा हक व हक मा अम्मार। तो जब ये सारी चीजें तमाम उम्मत मानती है कि अली हक पे थे,
اور آج کی امت کو پتہ ہے علی حق پہ تھے، اس وقت کی امت کو جنہوں نے رسول خدا سے حدیثیں بھی سنی تھی اور سارا کچھ ان کو پتا تھا، ان کو نہیں پتا کہ علی حق پہ تھے۔ جب علی حق پہ تھے تو ان کے مقابلے میں اگر کوئی اپنی رائے لے کے آتا ہے تو یہ اس کو اجتہاد نہیں کہتے، اس کو کہتے ہیں کہ حق سے ٹکرانا، جیسے شیطان نے اللہ نہیں کا تو حکم اگر نہیں اگر مانا، اگر اس پہ اجر نہیں ملتا، اس پہ اجر نہیں ملتا۔ یہ غلط دفاع ہے جو لوگ کرتے ہیں۔ جی مصری صاحب۔ اگر کوئی اگر کوئی طاہر الولادہ نہ ہو تو اس کا کیا کیا جا سکتا ہے قبلہ؟ اب یہ بھی تو رسول اللہ نے شرط عائد کی ہے نا اس میں۔ تو اب ہم چاہتے ہیں کہ سب بیعت کر لیں، اب اگر کسی کی ولادت طاہر نہیں ہے، وہ طاہر الولادہ نہیں ہے، تو وہ کیسے مولا امیر المومنین کو جو ہے وہ ان کے سامنے تسلیم خم کرے گا؟ سر یہ بھی تو ہے نا مسئلہ، اس پر تو واضح حدیث موجود ہے۔ یہ تو تمام انسانیت کا حق ہے کہ ان کو حق بتایا جائے۔ ہمارا مقصد جن چینلز پہ تمام جگہ بات کرنے کا فقط ایک ہی ہے کہ جو حق ہے اس کو جو سمجھنا چاہتے ہیں، جو اپنی قبر صاف کرنا چاہتے ہیں، جو جنت کی طرف جانا چاہتے ہیں، وہ ان کو بتا دیا جائے۔ جو نہیں سمجھنا چاہتے، اس طرف نہیں آنا چاہتے، ان کے اندر نفاق ہے، خبیث الولادت ہے، جیسے رسول خدا نے بھی فرمایا، تو ان پہ حجت تمام ہو جائے گی۔ کل کو یہ نہ کہہ سکیں گے کہ ہمیں تو کسی نے بتایا ہی نہیں تھا، کوئی ہمیں زبردستی نہیں لوگوں کو گھسیٹ کے جنت کی طرف لے جانے کی، ہم تو اپنا وظیفہ شریف فقط انجام دے رہے ہیں۔ جنت ہوئی جائیں گے کہ جن کے اندر واقع کچھ نہ کچھ طہارت روح ہے، طہارت ولادت ہے، اور خود معصوم فرماتے ہیں کہ ہمارے شیعوں کی تعداد معین ہے، نہ ان میں سے ایک آگے زیادہ ہو سکتا ہے، نہ ایک کم ہو سکتا ہے۔ تو یہ تو ہم جو وظیفہ شرعی اس کو انجام دے رہے ہیں، کوئی نئی ہدایت کی طرف بالکل آنا صحیح، چاہتا، ہمیں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ جی بالکل صحیح، کیونکہ دیکھیں آج کل تو انٹرنیٹ کا دور ہے، اب تو وہ فاصلے نہیں ہے کہ کہیں جائیں اور پھر علم حاصل کریں، اب تو لوگ ایک ایک ویلاگ بیٹھے دیکھ رہے ہیں، تو اب تو یہ نہیں عذر پیش کیا جا سکتا کہ جناب عمار کے قاتل کا نہیں معلوم ہوا، باغی گروہ کا نہیں معلوم ہوا وہ کون تھا۔ اب تو ایک ایک چیز لوگ بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں۔ بہرحال بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ آپ کی جو دفاع کی جنگیں تھیں، اس کے اندر آپ کی جو مجاہدت تھی، وہ اس کی کیفیت کیا تھی؟ جی جناب عمار، جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ یہ وہ خاندان تھا جو ابتدائے اسلام سے انہوں نے جہاد کیا ہے، اور دن رات جہاد کیا ہے۔ ان کے ساتھ بائیکاٹ کیا گیا، جیسے بنی ہاشم کے ساتھ بائیکاٹ ہوا، سوشل بائیکاٹ۔ آج کوئی ایک دن ایک خاندان ایک فرد کسی سے بائیکاٹ کر لے، اس کے خلاف بولنا شروع کر دے، دن رات کا سکون ختم ہو جاتا ہے اگلے بندے کا، اس کی ٹینشن ہی ختم نہیں ہوتی۔ پورے قریش مکہ اور مکہ کے لوگ جو ہیں وہ اہل بیت کے علاوہ اور بنی ہاشم کے علاوہ اس خاندان کے خلاف تھے۔ تو جہاد تو ان کا ابتدائی اسلام سے شروع ہو گیا تھا، اور پھر غزوہ بدر میں 5 بڑے بڑے کافروں کو مارا ہے جناب عمار نے، ان کے نام بھی تاریخ نے ذکر کیے ہیں۔ جنگ احد میں بھی اسی طرح جو ہے نا آپ نے بہت بڑا جہاد کیا۔ ہر جنگ میں جو تاریخ بتاتی ہے کوئی ایسی جنگ نہیں جس میں جناب عمار نے شرکت نہ کی ہو اور جہاد نہ کیا ہو، ہر جنگ میں شریک ہوئے۔ اور پھر رسول خدا کے بعد بھی جو سلسلہ شروع ہوا ہے ایک نئے جہاد کا کہ مولا علی تنہا ہے اور بنو ہاشم کے علاوہ چند صحابہ مولا علی کے ساتھ کھڑے ہیں، رسول کی وصیت پہ عمل کر رہے ہیں، رسول سے وفا کر رہے ہیں، اور باقی سارا جو ہے نا پورا مدینہ جو ہے وہ ضد میں کھڑا ہے۔ تو یہ ایک نیا جہاد شروع ہو گیا تھا، دن رات کا جہاد۔ اور اس وقت مولا علی کے پاس چونکہ وصیت تھی رسول خدا کی کہ اگر 40 بندے جمع ہو جائیں تو حق کے لیے تلوار اٹھا لینا، ورنہ یہ لوگ مارے جائیں گے اور اسلام ختم ہو جائے گا۔ تو مولا علی کو یہ تو مقصد نہیں تھا کہ اسلام ختم ہو جائے، آپ تو اسلام کو بچانا چاہتے تھے، چاہے تلوار اٹھا کر یا تلوار رکھ کر۔ جو لوگ یہ آبجیکشن لگاتے ہیں کہ بھائی مولا علی اتنے بہادر تھے، انہوں نے تلوار اٹھائی کیوں نہیں حق کے لیے؟ بھائی جب بندے ہی نہ رہے تو اس حق کا حق کہاں رہے گا؟ تو بندوں کو بچا کے ہی تو حق کو بچانا ہے۔ تو اس وقت مسئلہ یہی تھی کہ اتنے لوگ نہیں تھے جو حق کا ساتھ دیتے، تلوار اٹھا لی جاتی، یہ لوگ مارے جاتے۔ تو اب یہاں پہ بات یہ ہے کہ عمار وہ ہستی ہے، جب مولا کے پاس کچھ لوگ آئے کہ آپ کھڑے ہوں قیام کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، مولا نے کہا کل جس ٹائم پہ سر منڈوا کے پہنچ جانا۔ تو لوگ جو وعدہ کر کے گئے تھے دوسرے دن چند ایک لوگ آئے، ان میں سے سلمان و ابو ذر مقداد و عمار بھی تھے، یہ لوگ آ گئے، باقی لوگ نہیں آئے۔ اور دیکھیں ایک بندہ آیا، مشہور واقعہ ہے، اور اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی، تو سر پہ جو ہے نا وہ اس نے کوئی کپڑا وغیرہ باندھ لیا، بال کٹوا کے مڈوا کے نہیں آیا۔
اس کو نہیں پتا تھا، اتنی معرفت نہیں تھی کہ یہ امام تو غیب کی چیزیں بھی جانتے ہیں، اللہ نے یہ علم عطا کیا ہے ان کو۔ تو اس مقام پہ جو ہے وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي امام مبین، جیسے سورہ یاسین میں کہ ہم نے ہر چیز کا علم امام مبین میں رکھا ہے۔ تو امام نے اس کے سر سے جب کپڑا ہٹایا تو بال ویسے موجود تھے۔ امام نے کہا جب تو بال قربان نہیں کر سکتا جان کیا قربان کرے گا؟ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ حالت تھی، اور بال منڈوانا صرف یہ تھا کہ تیار ہیں ذہنی طور پہ، قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، ورنہ مولا کو بال منڈوانے کا کیا فائدہ تھا؟ تو جو آپ اس مقام پہ بات کریں عمار کے جہاد کے بارے میں، دیکھیں مولا علی کے ساتھ ہر جنگ میں ساتھ دیا، جنگ جمل ہو، جنگ صفین میں پھر آپ شہید ہو گئے، جو نہروان کا موقع ہی نہیں آیا۔ یعنی رسول خدا کے بعد بھی جو مسائل مشکلات آئیں اس میں بھی مولا علی کے ساتھ کھڑے تھے، وہ بھی ایک جہاد تھا۔ اور جب تلوار اٹھانے کی بات آئی جمل اور صفین میں، اس وقت بھی آپ نے تلوار اٹھائی، بلکہ موسیٰ اشعری جو کوفے میں اس وقت بہت بڑا زاہد بنا ہوا تھا اور کہتا تھا مجھے نہ حکومت کا ہے نہ کچھ ہے، جب مولا نے عمار کو اور امام حسن کو بھیجا تو یہ موسیٰ اشعری یہ لوگوں کو جو ہے نا ورغلا رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ بھائی چھوڑو یہ جنگ، اس میں ہم شریک نہیں ہوتے، یہ ہے وہ ہے۔ تو عمار نے موسیٰ اشعری سے کہا تھا کہ علی کو چھوڑ کے کفر کو اختیار نہ کر، اسلام سے نکل جائے گا اگر علی کو چھوڑ دے گا۔ یہ جناب عمار کا جہاد تھا کہ اس وقت تسلط موسیٰ اشعری کا تھا، نماز وہ مسجد کوفہ میں پڑھاتا تھا، کوفے والے اس کی بات سنتے تھے، عمار سب کے سامنے موسیٰ اشعری کو یہ کہہ رہے تھے۔ تو یہ سارا جہاد زبان سے بھی ان لوگوں نے کیا، تلوار سے بھی کیا، مشقتیں اٹھائیں، مخالفتیں برداشت کی، اذیتیں برداشت کی، سارا کچھ برداشت کیا۔ بلکہ جناب عمار نے ایک خطبہ دیا تھا سلمان محمدی کی طرح ثقیفہ کے بعد، اور رسول خدا کے جو ہے نا وصال کے بعد صحابہ کو اندر ایک خطبہ بھی دیا تھا کہ مولا علی علیہ السلام کو چھوڑ رہے ہو، وہ بیعت غدیر بھول گئے ہو، وہ ساری چیزیں جناب عمار نے ان کو بھی، یعنی زبان سے بھی جہاد کرتے رہے۔ جی وہ ہستیاں ہمیں کس کس گوشے کا ان ہستیوں کے کا ذکر کریں اور ان کے مقام کو بیان کریں۔ جی موسیقی سبحان اللہ قبلہ، ہمارے پاس تقریباً جو ہے وہ 1-1.5 منٹ موجود ہے۔ موجودہ دور میں جناب عمار کی سیرت سے اگر اسوہ لینا چاہیں، ہدایت لینا چاہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بہت کم ٹائم ہے، صرف 1-1.5 منٹ۔ جی ایک آیت جناب عمار کی شان میں آئی، سب سنی شیعہ مفسرین نے بالاجماع اس کو مانا ہے، الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، کہ جناب عمار کو جب شہید کرنے لگے نا قریش مکہ ان کے والدین کے بعد، تو ان سے کہا کہ آپ ایمان کا انکار کریں اور ہمارے بتوں کو ان کا اقرار کریں۔ تو آپ نے زبان سے کہہ دیا لیکن دل مطمئن تھا، رسول خدا کی خدمت میں آئے، وہ سارا واقعہ بیان کیا، بڑے روتے ہوئے پریشان آ، تو آیت آ گئی جناب عمار کی شان میں کہ جس کو مجبور کیا جائے لیکن اس کا دل ایمان سے مطمئن ہو۔ یہ سب مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ جناب عمار کے بارے میں، اور اسی سے تقیے کا جواز ثابت ہوتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا تقیہ نہیں اسلام میں، کہ اگر خطرہ ہے جان کو، کسی دین کو، کسی بڑی مہم چیز کو خطرہ ہے تو آپ دل میں جو اصلی حق ہے اس کو رکھیں اور ظاہر کچھ اور بیان کر سکتے ہیں۔ یہ عمار کا واقعہ سب مفسرین نے ظاہری طور پہ کفر کا اظہار کیا، دل میں ایمان تھا۔ اب اس آیت کے بعد بھی کوئی تقیے پہ اعتراض کرے تو میں سمجھتا ہوں وہ قرآن سے ہی جاہل ہے اور قرآن کا ہی منکر ہے۔ اور جناب عمار کی سیرت سے امت کو آج بھی یہی درس ملتا ہے، آپ نے بھی بات کی کہ آج بھی امت اگر اہل بیت کی بات نہیں لینا چاہتی، صحابہ کی ہی بات لینا چاہتی ہے، تو عمار بھی تو صحابی جلیل ہے، پوری زندگی انہوں نے اسلام کی خدمت کی، ان کے خاندان نے خدمت کی اور سب سے پہلے خدمت شروع کی اور آخری دم تک انہوں نے خدمت کی۔ اس صحابی کی سیرت لے لیں تو آج بھی اتحاد ہو سکتا ہے، آج بھی لوگ حق کی طرف آ سکتے ہیں، آج بھی لوگ باطل کو جان سکتے ہیں، باطل کے چہرے سے نقاب ہٹا سکتے ہیں۔ اگر عمار کی سیرت کو پڑھ لے اور عمار کے بارے میں جو حدیث سے آئی ہیں اور عمار کے ساتھ رہنے کا جو حکم دیا گیا کہ جدھر عمار ہے ادھر آپ لوگ ہو جاؤ، اور جو عمار کو قتل کرنے والا وہ باغی گروہ ہے، تو اگر کوئی امت چاہتی ہے کہ وہ ہدایت کو پہچاننا چاہتی ہے واقعاً، تو عمار کی سیرت کو پڑھے، حق ان پہ واضح ہو جائے گا۔ آخر میں دعا گو بھی ہوں اہل بیت چینل کے لیے، اس کے بانیان، اس کے جتنے بھی معاونین ہیں، موسوی صاحب کے لیے، ان کے ساتھ جتنی ٹیم ہے جو کام کر رہی، خدا سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور ان کے عمل کو قبول و مقبول فرمائے۔
जज़ाकल्लाह क़िबला, जज़ाकल्लाह। इंतहाई मशकूर हैं और इंतहाई ममनून हैं कि एक मरतबा फिर आपने अपना कीमती टाइम अहले बैत टीवी को दिया। और नाज़रीन, हमारी प्रोग्राम अहले बैत दर कुरान के अंदर असहाबे पैगम्बर के उन्वान के साथ एक एक सहाबी का जो है वो जिक्र हो रहा है। इस वक्त जनाब अम्मार का जो है वो आज जिक्र किया गया, और उनके फैमिली बैकग्राउंड से लेकर उनकी मुजाहिदत और उनकी पूरी ज़िंदगी का जो एक निचोड़ है, उसको कोशिश की कि अपने मुख्तसर से वक्त में रहते हुए ज़्यादा से ज़्यादा जो मालूमात है वो अपने नौजवानों के अज़ान आलिया तक मुंतकिल की जाए। और इस वक्त हमारे प्रोग्राम का टाइम तमाम हो गया। हमारी और आपकी अगली मुलाकात इंशाअल्लाह बरोज़ पीर यूके टाइम से 5:30 बजे होगी। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।